अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक बड़ी लंबी उम्रें सेहत वाली आपको दे। पाकिस्तान आबाद रहे, ताकि क़यामत सदा सलामत रहे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। फेसबुक पर भी फॉलो करें और व्हाट्सएप ग्रुपों में ज़्यादा से ज़्यादा जो इसका लिंक है वो शेयर किया करें। और जो आपसे राय मांगी जाए उसका इजहार ज़रूर दिया करें। सबसे बड़ी खबर जो आज की है, पाकिस्तान में जो तब्दीली है, असल तब्दीली है, वो शुरू हो चुकी है। बहरहाल बहुत बड़ी, बहुत गैर मामूली खबर है। जनरल फैज़ हमीद रिटायर्ड को फौज ने गिरफ्तार कर लिया है। फैज़ हमीद को फौजी तहवील में लेकर कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। पाक फौज के तर्जमान के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात की तामील करते हुए एक तफसीली कोर्ट ऑफ इंक्वायरी पाकिस्तान ने लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के खिलाफ किए गए टॉप सिटी केस में शिकायत की दुरुस्तगी का पता लगाने के लिए की थी। नतीजतन पाकिस्तान आर्मी एक्ट की दिफा तहत लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद के खिलाफ मुनासिब तदीबी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। इसके अलावा रिटायरमेंट के बाद पाकिस्तान आर्मी एक्ट के खिलाफ वर्जी के मुतअद्दिद वाक़यात भी सामने हैं और फील्ड मार्शल कोर्ट मार्शल का अमल शुरू हो गया है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को फौजी तहवील में ले लिया गया है। यानी फैज हमीद के खिलाफ सिर्फ टॉप सिटी नहीं बल्कि और भी कई मुकदमात हैं, कई केसेस हैं और कई चीजें हैं जिनकी तहकीकात फौज कर रही थी। पहले चाहता हूं कि टॉप सिटी केस की तफसील आपको बता दूं। ये केस सबसे पहले अबसार आलम साहब ने फोड़ा था और अबसार आलम साहब लिखते हैं कि मई 2017 में मेरे मोहल्ले F11 में 12 मई 2017 को नमाज फजर से कुछ देर पहले रेंजर की दर्जनों गाड़ियां, ट्रकों और एम्बुलेंस के कानवाय 100 से जायद मशीन गनों से मुसल्लह सोल्जर के साथ दाखिल हुआ। ऑपरेशन के तयशुदा प्लान के तहत F11 की मुख्तलिफ गलियों में दाखिल हुई और एक मुकर्रर वक्त पर 4 घरों को घेरे में ले लिया। ऑपरेशन में फैजल रद्दल दहशतगर्दी का आगाज हुआ। फैजल रद्दल दहशतगर्दी का आगाज F411 के रमेश सिंह अरोड़ा के घर से हुआ। दीवारें फलांग कर मुसल्ला वर्दी पोश और सादा कपड़ों में मलबूस अफराद घर के अंदर लकड़ी का दरवाजा तोड़कर घुसे। रमेश सिंह जो कि पंजाब असम्बली के अकलीती मेंबर थे, उनका खानदान करतारपुर के गुरुद्वारा की नस्ल दर नस्ल निगरान है। खुद इस वक्त करतारपुर गए हुए थे। घर में कोई मर्द और खतून ना था, सिर्फ उनकी बीवी, छोटे बच्चे और उनकी बेवा बहन और 4 बच्चे सो रहे थे। सबको घसीट कर बेडरूम से निकाला गया और उनकी डरी सहमी औरतों और खौफजदा बच्चों से तफसील शुरू हुई। और वकार किधर है? अब वकार तो कोई था नहीं वहां पर, वो आपको मिलता कैसे? कुछ ही देर बाद इंतहाई तरबियत याफ्ता बेहतरीन इंटेलिजेंस और हथियारों से मुसल्ला नंबर 1 अफसरान को एहसास हुआ कि वो गलत घर में घुस गए। जिस घर में उन्हें जाना था वो रमेश के घर के सामने सड़क की दूसरी तरफ था। फौरन वहां से पुष्पाई इख्तियार की, लेकिन औरतों बच्चों की नफ्सियात और मोहल्ले में उनकी इज्जत और साख को जो नुकसान हुआ वो पहुंचा चुके थे, जिसका शायद खुमियाजा आज तक डेफिनेट वो बच्चों के जहन से ये चीजें कहाँ निकलती हैं। रमेश सिंह ने उस वक्त के वजीर दाखिला चौधरी निसार को खत लिखा, ISI और रेंजर के अफसरान एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए जिन्होंने उनकी चादर और चार दीवारी की बेहुरमती की। लेकिन बाजवा डॉक्टरैन के मरकजी स्तून जनरल फैज को टच करने की जरूरत किसको थी? चंद गलियां छोड़कर रेंजर और ISI के तकरीबन 100 अफसरान मुसल्लह जवान और एक घर की दीवार फलांग कर दरवाजे तोड़कर घर में मौजूद लोगों को यरमगाल बना चुके थे और इर्द गिर्द के सब लोग इस घर के मकीनों को जानते थे। आना जाना था, इज्जत थी, लेकिन आज उसी घर का सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस के अफसरान और एहलकारों ने मुहासरा किया हुआ था। बाहर रंग बिरंगी जलती बुझती लाइटों वाले डाले, ट्रक और एम्बुलेंस की ईडी थी। पूरा मोहल्ला जाग चुका था, परेशान था। इतने बड़े दहशतगर्द उनके हमसाए हैं, उन्हें पता ही नहीं चला कि अंदर तमाम घर वालों को मेन लाउंज में जमा करके उनके हाथ पैर बांध दिए गए हैं। 10 साल के एक बच्चे ने जब उन लोगों से पूछा आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो इसको जमीन पर पटक कर उसके मुंह पर बूट रखकर उसे बताया गया कि तुम्हारा बाप दहशतगर्द है। दहशतगर्द बाप इस्लामाबाद रावलपिंडी के संगम पर मोटरवे के किनारे हजारों एकड़ पर फैली निजी हाउसिंग सोसाइटी का मालिक था, जिसकी कीमत खरबों में थी। इस दहशतगर्द को सिर्फ 4 हफ्ते पहले पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने सबसे ज्यादा टैक्स अदा करने वाले जुम्मेदारान बिजनेसमैन का अवार्ड दिया था। उस दहशतगर्द के घर में उसके 75 साल ससुर से लेकर 2 साल के बच्चे और बच्चियों समेत 8 लोग थे। ससुर हाउसिंग सोसाइटी के मालिक और उसके 20 साल के साले को हाथ पांव बांधकर पहले घर में तशद्दुद किया गया, गंदी गालियां दी गई, फिर सर मुंह पर कपड़ा चढ़ाकर रेंजर की गाड़ियों में फेंका गया। घर का कीमती सामान, कैश, करेंसी, कागजात, लाइसेंसी असला ट्रकों पर डाला और कश्मीर हाईवे पर गोलड़ा के करीब एक कम्प्लेक्स के तहखाने में शिफ्ट कर दिया गया। चीफ साहब, आपको पता ही होगा ये जगह किसके पास है। F11 के 2 मजीद घरों में ऐसा ही ऑपरेशन किया गया और वहां से हाउसिंग सोसाइटी के 2 अफसरान को भी बेहमाना तरीके से यरगमाल बनाकर उसी तहखाने में शिफ्ट कर दिया गया। वहां पर अगले कई दिन और रात तफ्तीश की आड़ में सुसर और हाउसिंग सोसाइटी के मालिक और उसके 2 एग्जीक्यूटिव पर
3rd ڈگری شدید تشدد کیا گیا اور بجائے دہشت گردی کا پوچھنے کے اس کے ہاؤسنگ سوسائٹی کے کاغذات کی ملکیت کے بارے میں پوچھ رہے. جب چند دنوں بعد جب انہیں لگا کہ ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالک کا دماغ ٹھکانے آ گیا تو اس کو ایک اور کمرے میں لے جایا گیا جہاں اس کے سامنے اس کی ہاؤسنگ سوسائٹی کی پراپرٹی ٹرانسفر کے کاغذات رکھے گئے. حکم دیا اس پر دستخط کر دو. ان کاغذات پر پراپرٹی کے 50% ٹرانسفر کسی نجف نامی شخص کے نام پر اور بقیہ 50% لندن کے ایک رہائشی معصومہ کے نام پر منتقل کر دی گئی. ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالک نے دستخط کرنے سے انکار کیا. مزید تشدد سہنا پڑا لیکن وہ نہ مانا. آخرکار اس پر A780 کے تحت دہشت گردی اور دھماکہ خیز مواد رکھنے کا پرچہ کاٹ کر CTD پنڈی کے حوالے کر دیا گیا. اگلے 3 سال تک کیس چلتا رہا جس میں نہ وہ صرف باعزت بری ہوا بلکہ ہائی کورٹ نے بھی اسے انسداد دہشت گردی عدالت کا فیصلہ برقرار رکھا. اب اپیل سپریم کورٹ کے دروازے پر مسلسل دستک دیے جا رہی تھی لیکن ججز اپنی سیاسی مصروفیات میں مصروف تھے. فیصلہ نہیں ہو پا رہا تھا. انسداد دہشت گردی کی عدالت کے تفصیلی فیصلے میں جھوٹے الزامات لگانے پر پراسیکیوشن کی دھجیاں اڑا دی گئی. فیصلہ پڑھنے کے بعد احساس ہوتا ہے کہ اس وطن میں ظلم اور ناانصافی کس لیول تک ہوتی ہے. لیکن ہمارا اگلا سڑا گلا نظام عدالتی دہائیوں پر محیط کے بعد بھی انصاف دینے سے متاثر ہے. بوڑھا 75 سالہ سسر جو اپنی بیٹی اور اس کے بچوں سے ملنے 2 دن کے لیے کراچی سے آیا تھا وہ ذہنی اور جسمانی تشدد کی برداشت نہ کر سکا. نفسیاتی مسائل کا شکار ہوا. کبھی اسلام آباد واپس نہ آیا اور 2 سال بعد اپنے کیس فائل اٹھا کر اللہ کی عدالت میں پیش ہو گیا. تمام فیملی ممبرز 3 سال کے لیے بیرون ملک چلے گئے. اپنے نفسیاتی مسائل کا مداوع کر کے واپس آئے. یہ واقعہ باجوہ ڈاکٹرائن کے دور فیضی کی دیگ میں سے چاول کا ایک دانہ ہے جس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ سرکاری عہدے اور جو وردی کی آڑ میں مال غنیمت فاشزم کس طرح لیول جاری رہتا ہے. اس سے پہلے بھی جب جنرل فیض رضوان DGISI تھا تب 4 نجی ٹی وی چینل کے مالک کو اسلام آباد سے رات کی طریقے میں اٹھایا گیا تھا اور اس کو بھی ایک سیف ہاؤس کے تہہ خانے میں بند رکھ کر تب تک ذہنی اور جسمانی تشدد بنایا گیا جب تک اس نے اپنے ٹی وی چینل کی ملکیت ٹرانسفر کرنے کی دستخط نہیں کر دیے تھے. جب تک وہ میڈیا آنر یرغمار رہا اس کے گھر والوں کی کوئی خبر نہیں تھی وہ کہاں ہے. فیملی ہمیشہ کے لیے خوفزدہ اور نفسیاتی مریض ہوگی. ان ٹی وی چینل کا قبضہ پہلے ایک ہوٹل چین کے مالک اور اس کے ملازم آج کل تمام ٹی وی چینل پر اپنا اسٹیبلشمنٹی عمرانی تجزیہ کیوں بانٹتے ہیں بلکہ گیان بانٹتے ہیں. پھر بعد میں ایک پراپرٹی ٹائپ ان کو دے دیا گیا جس نے ایک اور اسٹیبلشمنٹی عمران گیان بانٹنے والے کو اینکر کا اس کا کل مختار کر دیا اور پھر کچھ عرصے بعد پیسہ ہضم اور کہانی ختم ہوگی. لیکن اس درمیانی وقفے میں ان ٹی وی چینل اور تجزیہ نگاروں نے نواز شریف کو غدار کرپٹ قرار دے کر ہٹانے اور عمران خان کو مسیحی بنا کر پیش کرنے کی پروپیگنڈا مہم میں حصہ لیا. 5th جنریشن کے نام پر جھوٹ اور بہتان کے ذریعے لوگوں کے دل و دماغ میں نفرت اور زہر بھر کر پاکستانی معاشرے کو تقسیم کر دیا. جنرل پاشا جہیر الاسلام کے سنہری دور میں بھی اغوا برائے تاوان کے ڈاکٹرائن اسلام آباد میں بڑے زور و شور سے جاری تھے. اس کا کوئی توڑ نہ کر سکا. لیکن ایک بزنس مین جس کا کاغذائی اجناس کا کاروبار ہے اور وہ پاکستان کے سب سے زیادہ ٹیکس ادا کرنے والے شہریوں میں شامل ہے ایک دن شام کو دفتر سے F8 گھر جانے کے لیے نکلا تو اچانک راستے سے غائب ہو گیا اور ڈنڈا میاچی گاڑی رات کو ایک ویران سے سڑک سے ملی لیکن گاڑی والا غائب. گھر والوں نے کسی سے رابطہ کیا اور کہا کہ اگر اس کی لاش کے بجائے زندہ حالت میں وصول کرنا ہے تو 40 کروڑ کا بندوبست کر لیں. اس کاروباری شخص کو بغیر کسی رکاوٹ کے اسلام آباد سے ڈیرہ اسماعیل خان پہنچایا گیا. اس دوران بات چیت ہوتی رہی. آخرکار اغوا کار جو اپنا تعلق ایک انتہا پسند تنظیم بلکہ مذہبی تنظیم سے بتا رہے تھے مختلف طاقتور سرکاری اور مذہبی شخصیات کی سفارش اور مہارت گارنٹی سے 8.5 کروڑ روپے کے تاوان لینے پر راضی ہو گئے. یاد رہے اس وقت $1 صرف 90 سے 80 روپے کا تھا اور ایک ویران اور محفوظ جگہ پر مغویان کو رقم ادا کر کے بزنس مین کو زندہ وصول کیا گیا. جس کے گھر کے جس کمرے سے اس بزنس مین کو رکھا گیا تھا وہیں اس جگہ کچھ دن پہلے اسلام آباد کے ایک مشہور منی چینجر کو اغوا کر کے مہمان بنایا گیا تھا. 2 کروڑ روپے دے کے رہا ہوا تھا. چیف صاحب جتنے لوگوں کا میں نے یہاں ذکر کیا میں ان سے بار بار مل کر ان واقعات کی تصدیق کر چکا ہوں لیکن خوف کا عالم یہ ہے کہ سوائے رمیش سنگھ اروڑا کے تمام لوگوں نے کہا کہ ہمارا نام نہ لکھنا کیونکہ ریٹائرڈ ہونے والے فرعونوں کی باقیات اب اداروں کے اندر بیٹھی ہے. ان کو اور ان کی فیملی ممبرز کو ان کے کاروبار کو نقصان پہنچا چکی ہے. ابصار عالم صاحب نے یہ تفصیلات شائع کر کے آرمی چیف سے گزارش کی تھی جس پر ایکشن ہوا اور وہ آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایسا ایکشن ہوا ہے کہ وہ آج وہ بندہ جو یہ سب کرنے والا ہے وہ آج اپنا انجام بھگتنے کے لیے تیار ہے. لیکن اس میں سے جو ایک چیز میں مس کر گیا ہوا ہے 2016-17 میں نواز شریف کے خلاف جو ہوا جس کا خمیازہ یہ تو چند لوگ تھے جو چند کروڑوں کے لیے اٹھائے گئے تھے, چند حیثی سوسائٹیوں کے لیے اٹھائے گئے تھے, چند بزنسوں کے لیے اٹھائے گئے تھے, لیکن یہاں پر نواز شریف صاحب کو باقاعدہ پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے اور ایک
लाडले को लाने के लिए उठाया गया था। नवाज शरीफ साहब को अदालतों के ज़रिए, जिसका ज़िक्र बहुत अच्छे तरीके से जस्टिस शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी साहब करते हैं, उसके बाद कुछ नहीं रहता, और फिर वो किया गया, और वो लोग जो चंद करोड़ रुपए देकर आज़ाद हो गए, 3 साल के बाद ज़हनी दिमागी तौर पे कुछ फ्रेश हो गए, लेकिन पाकिस्तान की 26 करोड़ आज तक अवाम फ्रेश नहीं हो सकी। उसका 5 रुपए के 90 पैसे वाला यूनिट जो है 60 रुपए का है, 100 से 80 रुपए के दरमियान वाला डॉलर जो है वो 300 का है। स्टॉक मार्केट कर्जा उसका जो है वो 3 गुना ज्यादा हो चुका है, क्योंकि जिसको वो लेकर आए थे उसने जो तबाही मचाई है। और इसके अलावा अनगिनत इस 26 करोड़ अवाम को जो मसाइल हैं जिसकी वजह से हुए हैं, वो वजह जो है, आज वो इंसान जो है वो आज गिरफ्तार हो चुका है। और मैं उम्मीद ये करता हूं कि 26 करोड़ अवाम की इन तकलीफों का मुदावा तो नहीं हो सकेगा, लेकिन आने वाले वक्त में ऐसा कोई शख्स दोबारा फिर जनरल फैज ना बने और अपनी पसंद नापसंद की वजह से लोगों को ना उठाए और किसी मुल्क को इस जो तबाही के नहज पर ना पहुंचाए। इसके साथ पूरा इंसाफ होना चाहिए। आज आपकी इसकी क्या राय है? क्या पाकिस्तान में असल तब्दीली हो चुकी है? अगर जनरल फैज जैसे लोगों को गिरफ्तार किया गया है और उन पर उनके किए हुए जुल्मों सितम का केस चल सकता है, तो क्या इस मुल्क में कोई दूसरा महफूज रह सकता है? अगर जनरल फैज को उठाया जा सकता है, उनसे हिसाब लिया जा सकता है, तो जो इस मुल्क में 9 मई करने वाले हैं उनको माफी मिल सकेगी? सवाल का जवाब जरूर दें। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और अपने ज्यादा से ज्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसको शेयर करें। आप लोग ख्याल रखें, आप लोगों से फिर बात होगी। खुदा